आइंदा का लाहे अमल क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के जजेस का चीफ जस्टिस के चैम्बर में इजलास जारी है। ज़राए का कहना है कि नए बेंच की तश्कील और केस को आगे बढ़ाने से मुतालिक जजेस की मुशावरत जारी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने केस की समाअत से माजरत कर ली थी। जस्टिस अमीनुद्दीन खान का कहना था कि गुज़िश्ता रोज एक अज़खुद नोटिस केस के फैसले के बाद बेंच में नहीं बैठ सकता। आम खबर आपको दें, सुप्रीम कोर्ट का बेंच टूटने के बाद अगला लाएअमल क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के जजेस का चीफ जस्टिस के चैम्बर में इस वक्त इजलास जारी है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख मुलतवी करने का मामला, केस की समाअत करने वाला 5 रुकनी बेंच टूटने के बाद आइंदा का लाएअमल क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के जजेस का चीफ जस्टिस के चैम्बर में इजलास जारी है। ज़राए का बताना है कि नए बेंच की तश्कील और केस को आगे बढ़ाने से मुतालिक जजेस की मुशावरत जारी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान से केस की समाअत से मुआज़रत कर ली। जस्टिस अमीनुद्दीन खान का कहना था गुज़िश्ता रोज एक अज़खुद नोटिस केस के फैसले के बाद बेंच में नहीं बैठ सकता। इस अहम खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं। इंतखाबात केस सुप्रीम कोर्ट के जजेस का चीफ जस्टिस के चैम्बर में इस वक्त इजलास जारी है। आइंदा का लाहे अमल क्या होगा? क्या किस नौयत का बेंच तश्कील दिया जाएगा? पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख मुलतवी करने का ये मामला है। केस की समाअत करने वाला 5 रुकनी बेंच टूटने के बाद आइंदा का लाहे अमल क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के जजेस का चीफ जस्टिस के चैम्बर में इजलास जारी है। ज़राए का कहना है कि नए बेंच की तश्कील और केस को आगे बढ़ाने से मुतालिक जजेस की मुशावरत जारी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने केस की समाअत से मुआज़रत कर ली थी। जस्टिस अमीनुद्दीन खान कहते हैं कि गुज़िश्ता रोज एक अज़खुद नोटिस केस के फैसले के बाद बेंच में नहीं बैठ सकता। मजीद जानते अपने नुमाइंदे सईद बलोच से। जी सईद बलोच, बताएगा कहाँ तक इजलास पहुंचा है, मुशावरत जारी है? जी, बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और आज ये 5 रुकनी बेंच जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात तारीख में जो इल्तवा आया था, मौखर की गई थी तारीख, उस पर ये उस केस की समाअत कर रहा था और आज अचानक एक मेंबर जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जानिब से केस सुनने से इनकार कर दिया गया, जिसके बाद तहलील हो गया। और हमारे ज़राए ये बताते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के चैम्बर में 3 जजेस का इजलास इस वक्त जारी है, जबकि दीगर जजेस सुप्रीम कोर्ट से रवाना हो चुके हैं। अब ये बड़ी अहम सूरत हाल है कि क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो फुल कोर्ट तश्कील देते हैं, क्योंकि गुज़श्ता रोज जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जानिब से जो एक फैसला जारी किया गया था, उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर इल्तवा केसेज हैं, आर्टिकल 184 की ज़ैली शिक 3 के तहत उन तमाम केसेज की समाअत से उन्हें ये 3 रुकनी बेंच ने रोक दिया था। अब ये स्पेशल ऑर्डर है और ये फील्ड में मौजूद है। अब ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर मुनहसर है कि वो एक फुल कोर्ट तश्कील देते हैं, क्योंकि जजेस की जानिब से बारहा ये मुतालबा जो है वो सामने आता रहा है और जो मुतला तंजीमें हैं उनकी जानिब से भी ये मुतालबा किया जाता रहा है कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत सुने जाने वाले मुकदमात के हवाले से पैरामीटर्स तय किए जाने चाहिए, क्योंकि इस मुकदमे में जो मुतासरा फरीक होता है वो अपील का नहीं रखता। तो ये कुछ ऐसे मुतालबात थे जो गुज़श्ता कई साल से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सामने आ रहे थे और जिसके बाद फिर गुज़श्ता रोज ये फैसला जारी हुआ है और उसके बाद आज एक मेंबर ने ये केस सुनने से इनकार कर दिया है, क्योंकि पीटीआई की दरखास्त आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत दायर की गई। जी, इसी पर मजीद बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील भी हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद जमील, ये कहिएगा कि चैम्बर में इजलास जारी है चीफ जस्टिस की सरबराही में, आज ही क्या कोई नया बेंच तश्कील पा जाएगा और किस नौयत का बेंच होगा? देखिए, ये तो कहना अभी कबल वक्त होगा कि क्या ये आज ही बेंच तश्कील पा जाएगा या नहीं। लेकिन एक चीज ये तय है कि आज जब बेंच की तहलील हुई और जस्टिस अमीनुद्दीन बेंच से उठकर गए तो उन्होंने यही कहा कि अब नया बेंच जो है वो चीफ जस्टिस तश्कील देंगे। वो इसमें नहीं बैठना चाह रहे, क्योंकि उन्होंने गुज़श्ता रोज एक फैसले में वो शरीक थे जिसको इंडोर्स किया उन्होंने, और जिसमें ये कहा गया कि 1843 के तहत जो मामलात हैं वो फिल वक्त समाअत ना की जाए। तो अब बज़ाहिर ये दिखाई दे रहा है और जितने भी मुतल्लिका फरीकैन है, खा वो हुकूमती हल्कों में हों या जो पीटीआई और लीगल फ्रेटर्निटी है, उनका ये ख्याल यही है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान एक नया बेंच तश्कील देंगे। इसकी जो हैयत है वो किस किस्म की होगी, इसमें कितने जज साहिबान होंगे, ये फिल वक्त जो है स्वाबदीद चीफ जस्टिस पाकिस्तान की है, क्योंकि अभी तक वो कानून अगरचे पार्लियामेंट से पास हुआ है लेकिन सदर पाकिस्तान ने उस पर दस्तखत नहीं किए और वो बाकायदा कानून नहीं बना। तो अभी तक ये स्वाबदीद
چیف جسٹس آف پاکستان کی ہے کہ وہ بینچ 5 رکنی بناتے ہیں یا بڑا بینچ بناتے ہیں یا پھر فل کورٹ تشکیل دیتے ہیں سارے معاملے کے اوپر. اسی لیے اس وقت مشاورت چل رہی ہے اور یہ مشاورت مکمل ہوگی تو کیونکہ اس بینچ اور اس فیصلے سے آلموسٹ پاکستان کی اس وقت جو پوری کی پوری آپ کی جو پولیٹیکل سچویشن ہے, جو آپ کی اکانومی اور ساری سچویشن اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, تو غالب امکان یہی ہے کہ اس سلسلے میں آج کوئی سپریم کورٹ ڈیسیژن لے کے اس کی اناؤنسمنٹ کر دیں گے. ہیئرنگ ممکن ہے کل صبح سٹارٹ ہو, کیونکہ اب جو کورٹ ٹائم ہے وہ آلموسٹ ختم ہو چکا ہے. تو غالب امکان یہی ہے کہ بینچ کی تشکیل کے حوالے سے آج کسی وقت نوٹیفیکیشن اعلان ہو سکتا ہے اور اس کی سماعت باضابطہ طور کے اوپر کل ہی ہوگی. جی صحیح, اس کی سماعت کل ہوگی. شعیب شاہین نے ہمیں جوائن کیا, ماہر قانون ہے. بہت شکریہ آپ کو وقت دینے کا. شعیب شاہین صاحب, یہ بتائیے گا کہ پہلے بھی بینچ بنا, پھر اس میں سے ججز نکل گئے, اس کے بعد پھر ابھی تک اس بینچ کو متنازع سمجھا جا رہا ہے. ابھی بھی ایک معزز جج نے معذرت کر لی ہے کہ وہ بینچ کا حصہ نہیں رہ سکتے. دیکھیں, میرا خیال ہے کہ کل کے فیصلے کے بعد جس میں قاضی فائزہ صاحب نے جو آخر جج ہیں اس میں لکھا تھا کہ جو پریکٹیکلی انہوں نے اسٹے دے دیا تھا تمام 184(3) کی پروسیڈنگز روک دی جائیں. ویسے اس موضوع پہ آلریڈی 5 ممبر بینچ فیصلہ دے چکا ہے کہ کس طرح سو موٹو لیا جائے گا اور کس طرح پروسیڈنگز یہ ہوں گی 184(3) کی. لیکن بہرحال ان 2 ممبر میں سے ایک قاضی امین الدین صاحب نے بھی اس پہ سائن کیے ہوئے ہیں. تو نیچرلی میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس وجہ سے اپنی معذرت کر لی کہ میں اس پہ مزید کنٹینیو نہیں کرنا چاہتا. تو اب یہ چیف جسٹس صاحب کے پاس جائے گا کہ وہ نیا بینچ تشکیل دیں, یعنی 5 ممبر بینچ بنائے, 7 ممبر بنائے یا فل کورٹ بنائے, جو بھی وہ مناسب سمجھے. کیونکہ یہ 2 جج صاحبان نے جنہوں نے تو یہ فیصلہ کر لکھا ہے, قاضی فائزہ صاحب اور امین الدین صاحب, وہ تو اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے. تو نیچرلی اب یہ اچھا شعیب صاحب, یہ بتائے گا کہ چیف جسٹس بینچ بناتے ہیں تو جو ججز بینچ کا حصہ ہوتے ہیں, کیا ان کو پابند نہیں کیا جاتا کہ وہ اس کیس کی سماعت کرے, یا وہ ذاتی وجوہات کی بنا پر بھی معذرت کر سکتے ہیں کسی بھی کیس سے؟ دیکھیں, سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان ہوتے ہیں ان کی کئی کنسیڈریشن ہوتی ہیں. مثلاً کسی کیس میں وہ خود جج رہے ہیں یا وکیل رہے ہیں, یا ان کا کسی حوالے سے کسی پارٹی سے تعلق ہے, یا وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ان کا بیٹھنا انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہوگا, تو وہ چاہیں تو وہ خود ریکیوز کر سکتے ہیں. وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نہیں بیٹھنا چاہتا ذاتی وجوہات کی بنیاد پر یا کسی اور وجہ سے. اب اس کیس میں تو وجہ سامنے آ گئی ہے نا, کیونکہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ 184(3) کے لیے رولز بنائے جائیں. تو ٹل دین یہ پروسیڈنگز پینڈنگ کر دیں. تو فار دی ٹائم بینگ تو وہ کہتے ہیں کہ چونکہ میں آرڈر کر چکا ہوں تو اس لیے میں اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکا ہوں, بجائے اس بات کے کہ میں اس اسٹیج پہ اس میں شامل ہوں. تو ذاتی وجوہات یا کوئی بھی خاص امپورٹنٹ وجہ دے کے تو کوئی بھی جج ریکیوز کر سکتا ہے, یعنی اس کیس کو سننے سے معذرت کر سکتا ہے اور پھر اس کی بنیاد پر پھر نیا بینچ تشکیل ہوتا ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ اس وقت دیکھیں پورے پاکستان کے 22 کروڑ عوام سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ واحد ادارہ بچ گیا ہے جو کہ نان پولیٹیکل ہم سمجھتے ہیں وہ ہے, اور یہ واحد ادارہ ہے جس سے لوگوں کو ایک انصاف اور ایک امید کی کرن نظر آتی ہے کہ یہ لوگ ان کے لیے, ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے. اور سپریم کورٹ واحد ادارہ ہے ایک لحاظ سے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ ہی وہ جگہ ہے جہاں سے ایک جو آئین ہے اس پہ عمل داری کا سلسلہ شروع ہوگا. کیونکہ آئین پہ عمل درآمد کا سوال ہے آج. کیا 90 دن میں الیکشن ہونے یا نہیں ہونے, کیا آئین کے مطابق ہم نے چلنا ہے یا نظریہ ضرورت زندہ کرنا ہے, تو یہ ایک بہت بڑی امپورٹنٹ کوشچن ہے. اور آج جو پی ڈی ایم نے دیکھیں جو معاشی بدحالی کر دی ہے, سیاسی مقدمات بنا کے پاکستان کا چہرہ بگاڑ دیا ہے, بے روزگاری اتنی کر دی ہے, لوگوں کو بیکاری بنا دیا, لوگ مفت آٹا اسکیم, بھائی اس کی بجائے دیکھیں عمران خان اور نشتر ثانیہ کی جو بہتری ثانیہ. صحیح, بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب اپنا وقت دینے کے لیے. خالد جمیل بیورو چیف اسلام آباد تجزیہ کر رہے تھے.